चौधरी जावेद ने खुद तशद्दुद किया है, अपने हाथ से किया? अपने हाथों से। ये डीएसपी है जावेद चौधरी? जी, डीएसपी है। सिर्फ तशद्दुद मार कुटाई वाला भी नहीं, उन्होंने सिगरेटें भी भुजाई इन बच्चों के ऊपर, जिस्म से? जिस्म। सिगरेट जला के लगाए? जी। वो चाहते क्या है इनसे? वो चाहते हैं कि ये बोलें कि राशिद ने गोली चलाई है, उसने कत्ल किया है, हमारे कहने पे किया है, मेरे, ताहिर के और दाऊद खान जतोई के ऊपर। कि जो पुलिस है वो समझती है आप ब्रिटिश हैं, पाउंड्स कमाते हैं। उनको लगता है कि पैसों का ढेर लगा हुआ है हमारे पास, ठीक है, हमारे पास कोई दरख्त पड़ा हुआ है गार्डन में जिसको हम बस ऐसे हिलाते हैं और पैसे गिरते हैं। तो क्या उन्होंने पैसे मांगे? बिल्कुल मांगे। किसने मांगे? डीएसपी चौधरी जावेद ने खुद मांगे। कितने पैसे मांगे? इनिशियली उन्होंने 10 करोड़ मांगा था। और अब वो जेल है? अब वो जेल है। तो ये थाने से जेल जाने के ऊपर आप खुश हुए? हाँ, क्योंकि वहाँ पे तशद्दुद नहीं हो सकता। क्या थ्रेट्स आ रही हैं जेल में जाने थ्रेट्स पे? ये आ रही हैं डीएसपी से और यूसुफ अरैन से कि अगर तुम ये चीज़ नहीं मानते और हमारे ख़िलाफ़ कोई बयान दोगे तो हम सीसीडी से मरवा देंगे। आप पाकिस्तान गए नहीं, आपने किसी को हुक्म नहीं दिया, उनके पास एविडेंस नहीं है, फिर भी आपका नाम एफआईआर में है। कौन बदला ले रहा है आपसे? शबीर अब्बास। 1.5 करोड़ की गंदम बेचने के लिए आपने शबीर अब्बास को कहा? जी, ताहिर ने कहा। बड़े भाई ने? बड़े भाई ने। उस गंदम को जिन बोरियों में पैक करना था वो भी आपने लेके दी? जी। वो गंदम शबीर अब्बास ने बेच दी? जी। क्या मालियत थी? 1.5 करोड़। 15 मिलियन रुपीस। जी। वो जब गंदम बेच दी, बोरियां आपने ले दी, वो 1.5 करोड़ रुपया मिला आपको? नहीं। शबीर अब्बास ने पैसे नहीं दिए? नहीं दिए। क्यों नहीं दिए? वही बता सकता है क्यों नहीं दिए। ये शबीर अब्बास वही है जिनका एक ऑडियो नोट मैंने सुना, वो ड्रंक होके कह रहे हैं कि मैं रात को डीएसपी जावेद चौधरी के साथ शराब पी के आया हूँ। हाँ। अस्सलामुअलैकुम ताहिर भाई, क्या हाल है भाईजान? खैरियत है? ठीक हो ताहिर भाई? मैं ये हरामी को पकड़ ना पिया, सारे करना पिया, तुसा मेरा साथ नहीं छोड़ना बस, ठीक है ना भाईजान? यो ख्याल कराए। आज मेरे को एसपी साहब सजे डीएसपी साहब इकट्ठे बैठे ना, मेरे को थोड़ी जी बोतल पी, मैं किसे पीना, इकट्ठे बैठे बोतल पी थी ऐसे, वो भी बोतल है। तो सब मेरा साथ नहीं छोड़ना, मैं जिंदगी भर वाला साथ करना छोड़े साथ, वफादार बनते तो ना रहा समय इंशाल्लाह। वो शख्स कौन है जो कह रहा है होश में या मदहोश होके कि मैंने मारा है शबीर अब्बास ने? ये कहाँ कहा इन्होंने? पुलिस स्टेशन में। अच्छा, डीएसपी के साथ। तो बात खत्म हो गई ना? हाँ, ओपन एंड शट। ये आपको कैसे पता और क्या सबूत है इस बात का? लोगों ने खुद सुने जो वहां पे मौजूद थे। ये बंदा खुद से कह रहा है? हाँ, बंदा खुद से कह रहा है। क्या कहता है? मैंने क्यों मारा? क्योंकि गंदम के पैसे वापस नहीं करने पड़ेंगे ताहिर को, उसको। एक बंदे की जान लेकर सियासत भी की जा रही है, दाऊद खान जतोई को नाइल करने की कोशिश भी की जा रही है, आपसे पैसे भी लिए जा रहे हैं, पुरानी दुश्मनियां भी की जा रही हैं जी। तो जिनका भाई मरा वो क्या कर रहे हैं? वो भी पैसे मांग रहे हैं। किससे? दाऊद खान जतोई से। हाँ, वो भी मैंने एविडेंस देखा था, वो कहते हैं कि 5 करोड़ दे दो तो हम आपका नाम निकाल देंगे। बिल्कुल। डॉक्टर गुलाम मुस्तफ़ा के कत्ल के बाद उनके भाइयों को क्या फ़ायदा हुआ या हो सकता है? टोटल प्रॉपर्टी गुलाम मुस्तफ़ा के नाम पे थी, ठीक है। आई बिलीव उनकी कोई लाइफ इंश्योरेंस भी थी गुलाम मुस्तफ़ा की, सरकारी थे ना, और मेडिकल स्टोर भी था। अच्छा, आप मुझे चाहते हैं कि मैं पाकिस्तान बस्ती आरफ में लंदन से टिकट करवा के आऊँ, ऐसा ही है? जी जी बिल्कुल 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 आ जाए, अगर आपको आना है तो आ जाए। नहीं, मैं आ जाऊंगा, ऐसी बात नहीं है। मुझे ये बताइए कि आप इंटरव्यू देंगे अगर मैं आऊँ तो? भाईजान जब आप आ जाएंगे तो हम भी देंगे आपको। देंगे और दूसरा देंगे, प्रूफ भी देंगे, सबूत भी देंगे। ठीक हो गया, तय हो गया। अब बताइए कि इस्लामाबाद मिलेंगे मुझसे फिर आप? इस्लामाबाद क्यों मिलेंगे? जतोई आ जाए ना, जब आप जतोई आ सकते हैं तो आ जाए। तो जब मैं लंदन से पाकिस्तान इस्लामाबाद आ जाऊंगा तो आप जतोई से इस्लामाबाद नहीं आ सकते? आपको शौक है ना हमारा इंटरव्यू लेने का? हमें तो शौक नहीं है ना देने का आपको। नहीं, शौक नहीं है, मैं अपना फर्ज पूरा कर रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखतंदा अबरार कुरैशी, आपसे महातुब हूँ। आज का दूसरा एपिसोड है
इस कहानी के ऊपर, इस दास्तान के ऊपर, जिसका तल्लक मुल्तान, ज़िला मुजफ्फरगढ़, तहसील जतोई, गांव बस्ती आरफ। इसके अंदर मकतूल डॉक्टर गुलाम मुस्तफ़ा, 2 ब्रिटिश सगे भाई ज़ाहिद अवैसी और ताहिर अवैसी जो बरतानिया में होते हैं, प्लस हम जिक्र करेंगे जो लोग पहले थाने में थे, तशद्दुद हुआ, पुलिस ने किया। उसके बाद शबीर अब्बास कौन है, यूसुफ अराई कौन है, बासित शाह MPA कौन है, सैयद सब्तैन रज़ा बुहारी MPA मुस्लिम लीग नून के, दाऊद खान जतोई मुस्लिम लीग नून पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, वहाँ होने वाले कत्ल और ख़ास कर डॉक्टर गुलाम मुस्तफ़ा का कत्ल क्यों हुआ, इसमें गंदम का क्या तल्लक है, पुलिस ने क्यों मारा, कितने करोड़ रिश्वत मांगी, कितने लाख रुपए फिर मांगे, अब क्या हो रहा है, पहले क्या हुआ और आइंदा हम क्या चाहते हैं। हमसे मुराद ये बरतानिया में बैठे हुए लोग और बस्ती आरफ के रहने वाले लोग। तो इस गोरख धंधा में इसको सुलझाने के लिए, इस गोरख धंधा को मेरा साथ देंगे दूसरी मरतबा ज़ाहिद अवैसी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है आपका? अल्लाह का शुक्र है आपसे। मैंने पहले भी आपसे बात की, मैंने आपसे सवालात किए, लोगों ने देखा, लोगों ने सुना, हम दोबारा क्यों बात करें इसके ऊपर? अभी जो हमारे लड़के हैं अभी तो वो जा चुके हैं जेल, ठीक है, तो अब कोई ख़तरा नहीं है कि खुल के बात करने में, क्योंकि अब उनके ऊपर तशद्दुद नहीं हो सकता। पहले तो हम थोड़ा सा ना रिज़र्व थे कि हम क्या बोलें क्या नहीं बोलें, वो बेचारे इनोसेंट बच्चों को मार रहे थे, तो अब वो जा चुके हैं जेल। सो नाउ वी कैन टॉक प्रॉपर्ली एंड ओपनली। ये कौन लड़के थे, इनका नाम क्या था, आपका तल्लुक और रिश्ता क्या है और क्यों उनको पकड़ा गया और किसने तशद्दुद किया? एक है मोहम्मद राशिद, जिसकी MLC रिपोर्ट मैंने आपको दी। एक है अब्दुल मालिक, जिसकी भी MLC रिपोर्ट मैंने आपको दी। एंड तीसरा है मोहम्मद साजिद, उसकी भी MLC रिपोर्ट मैंने आपको दी है। ये है मेरे कज़न्स हैं, ठीक, ये मेरे भी कज़न्स हैं और मलिक सलीम मरहूम डॉक्टर गुलाम मुस्तफ़ा के भी कज़न्स हैं, ठीक, साथ ही रहते हैं। इनके ऊपर तशद्दुद किया जा रहा था पुलिस स्टेशन में, जतोई में। पहले शाह जमाल में शुरू किया उन्होंने, फिर जतोई थाने में हुआ और डायरेक्टली DSP चौधरी जवेद ने खुद तशद्दुद किया अपने हाथ से किया? अपने हाथों से। ये DSP हैं जावेद चौधरी? जी, DSP है। सिर्फ तशद्दुद मार कुटाई वाला भी नहीं, उन्होंने सिगरेटें भी भुजाई इन बच्चों के ऊपर, जिस्म से, जिस्म पे। सिगरेट जला के लगाए? जी। वो चाहते क्या है इनसे? वो चाहते हैं कि ये बोलें कि राशिद ने गोली चलाई है, उसने कत्ल किया है, हमारे कहने पे किया है, मेरे, ताहिर के और दाऊद खान जतोई के ऊपर, ठीक है। सो द मेन प्रिंसिपल इज़ कि वो कहते हैं कि ये किसी भी तरीके ये मर्डर एक्सेप्ट करे। कि जो आपने कहा राशिद ने गोली चलाई जी, और फिर डॉक्टर गुलाम मुस्तफ़ा का कत्ल हो गया जी। ऐसे वो क्यों चाहते हैं? पुलिस के पीछे इस मुकदमे का कोई मुद्दई भी तो होगा ना? हाँ, मुद्दई तो मलिक सलीम है, ठीक है, जो कि पहले पॉडकास्ट में हमने आपको बताया था। डॉक्टर गुलाम मुस्तफ़ा मकतूल के भाई? जी, डॉक्टर गुलाम मुस्तफ़ा मरहूम के भाई हैं छोटे। तो it all boils down to कि रिश्ता नहीं किया, रिश्ता ना किया ना दिया। एक तो ऑलरेडी डिवोर्स हो चुकी है, तो इनको ये चीज़ बिल्कुल एक किस्म की ना वो चाहते थे कि ये हो और नहीं हुई। एक तो ये है कि फैमिली प्रॉब्लम के रिश्ता दिया था आपने अपनी बहन का, तो वो मलिक सलीम जो थे उनसे डाइवोर्स हो गई। जी। दूसरा, आपने उनकी बहन से शादी करनी थी जो कि आपने नहीं की। जी। प्लस ये हो गया फैमिली मैटर। दूसरा, सैयद सब्तैन रज़ा बुखारी नून लीग, और आप सपोर्ट करते हैं PTI के होते हुए इमरान खान की पार्टी के MPA दाऊद खान जतोई को। एक ये एलिमेंट है जी। तीसरा एलिमेंट ये है कि जो पुलिस है वो समझती है आप ब्रिटिश हैं, पाउंड्स कमाते हैं, उनको लगता है कि पैसों का ढेर लगा हुआ है हमारे पास,
ٹھیک ہے, ہمارے پاس کوئی درخت پڑا ہوا ہے گارڈن میں جس کو ہم بس ایسے ہلاتے ہیں اور پیسے گرتے ہیں. تو کیا انہوں نے پیسے مانگے؟ بالکل مانگے. کس نے مانگے؟ ڈی ایس پی چودھری جوید نے خود مانگے. کتنے پیسے مانگے؟ انیشلی انہوں نے 10 کروڑ مانگا تھا, پھر 2 کروڑ مانگا تھا جو کہ میں نے آپ کو پچھلی پوڈ کاسٹ میں بتایا تھا. میں نے دوبارہ بھی ایویڈنس دیکھا. جی, اور پھر 1 کروڑ مانگا انہوں نے. اینڈ دین ریسنٹلی انہوں نے 10 لاکھ مانگا ہے تشدد نہ کرنے کے لیے. کس کے اوپر تشدد نہ کرنے؟ یہ جو 3 بچوں جو میرے کزن ہیں ان کے اوپر. تو آپ دے دیتے نا 10 لاکھ روپیہ, تشدد نہ ہوتا. یہ کس کے ذریعے ڈی ایس پی جاوید چودھری نے پیسے مانگے؟ یہ وکیل کے ذریعے مانگے انہوں نے. یہ ایویڈنس بھی آپ نے مجھے دکھایا ہے, میں اس کو لگا سکتا ہوں ساتھ؟ بالکل. 10 کروڑ 2 کروڑ 1 کروڑ اب پھر 10 لاکھ روپے پہ آگے تشدد نہیں کریں گے. ساجد ہیں, عبد المالک ہیں, ان کے اوپر اس وجہ سے تشدد کیا گیا. جی, صرف ایسا ویسا تشدد نہیں کیا ان کے ساتھ, ان کو بڑا مارا انہوں نے. اتنا مارا کہ ایک راشد کی ایک پوری لیفٹ سائڈ چلنے سے میڈیکل رپورٹ دیکھی وہ ہو گئی. ٹھیک ہے. دوسرا ساجد کا بازو توڑ دیا انہوں نے ٹوٹلی. ٹھیک ہے. پھر الٹا لٹکا کے گھنٹوں گھنٹے پڑے رہے, اپ سائڈ ڈاؤن ہینگڈ. یہ آپ کو کیسے پتا چلا سارا؟ یہ سب کچھ انہوں نے خود بتایا. فون پہ بات ہوئی؟ جی. اور اب وہ جیل ہے؟ اب وہ جیل ہے. تو یہ تھانے سے جیل جانے کے اوپر آپ خوش ہوئے؟ ہاں, کیونکہ وہاں پہ تشدد نہیں ہو سکتا جیل میں. لیکن پھر بھی تھریٹس آ رہی ہیں. کیا تھریٹس آ رہی ہیں جیل میں جانے تھریٹس پہ؟ یہ آ رہی ہیں ڈی ایس پی سے اور یوسف ارائیں سے کہ اگر تم یہ چیز نہیں مانتے اور ہمارے خلاف کوئی بیان دو گے تو ہم CCD سے مروا دیں گے. CCD ایک نیا ونگ ہے پنجاب پولیس کا. بالکل. یہ کس نے کہا کہ ہم CCD سے مروا دیں گے؟ یوسف ارائیں نے. یوسف ارائیں کے اوپر بھی میں آتا ہوں یہ کون ہے. لیکن جب یہ 10 کروڑ سے 2 کروڑ پھر 1 کروڑ پہ آئے, 20,000 پاؤنڈ بنتے دے دیتے نا 1 کروڑ, اور آپ کے نام نکل جاتے. 20,000 پاؤنڈ ابھی میں کیا بولوں آپ کو, از ناٹ ایزی ٹو ارن. اتنے آسانی سے ہم کما نہیں سکتے اس چیز کو. ٹھیک ہے. ہماری فیملی ہے یہاں پہ, ہمارے اپنے بھی خرچے ہیں. ٹھیک ہے. اینڈ ٹو اینڈ میٹ ہو رہے ہیں. تو 20,000 پاؤنڈ 25,000 پاؤنڈ کیوں دیں جب ہم نے کچھ کیا ہی نہیں؟ تو اگر آپ دے دیتے تو شاید آپ کے نام نکال دیتے. آپ کو کیا لگتا ہے پاکستان کی حکومت میں آپ پاکستان کو پیسے کھلاتے رہے وہ آپ کا کام کرے گا؟ آپ پاکستان گئے نہیں, آپ نے کسی کو حکم نہیں دیا, ان کے پاس ایویڈنس نہیں ہے, پھر بھی آپ کا نام FIR میں ہے. کون بدلہ لے رہا ہے آپ سے؟ شبیر عباس. یہ ایک نیا کردار ہے. نیا تو نہیں ہے, خیر اس کو یہ وہ گندم والا ہے. جی. میں اس کے اوپر بھی آتا ہوں. زاہد عباسی صاحب, ہم انسان ہیں, مسلمان ہیں, ایک ہی ملک کے رہنے والے ہیں, آپ اس ملک میں رہتے ہیں نا. میں نے کچھ کمنٹس پڑھے پہلے انٹرویو کے نیچے. وہاں بستی عارف کے گاؤں کے لوگ اور تحصیل جتوئی کے لوگ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے, ہم مان لیتے ہیں زاہد اویسی اور طاہر اویسی نے ایسے نہیں کیا. تو یہ پاکستان آ کے قانون کا, اداروں کا, عدالتوں کا سامنا کیوں نہیں کرتے؟ آپ چلے کیوں نہیں جاتے؟ جب وہ بے قصور بچوں کے اوپر اتنا تشدد کر رہے ہیں, نیملی راشد, عبد المالک اور ساجد کے اوپر اتنی بے رحمی سے تشدد کر رہے ہیں جن کے پاس کچھ ہے ہی نہیں, اور ان کو لگتا ہے ہمارے پاس کچھ ہے, تو یہ ہمارا کیا حشر کریں گے؟ تو آپ اس لیے نہیں جانا چاہتے؟ ہاں, ہم کیوں جائیں؟ آپ سمجھتے ہیں کہ جس ریاست کے اندر قانون نہیں ہے, انصاف نہیں ہے, آئین کے اوپر عمل نہیں ہے, پولیس کھلے عام ایویڈنس آپ دے رہے ہیں کہ وہ کہتی ہے کروڑوں روپے دو چھوڑ دیں گے, تو وہاں آپ نہیں جانا چاہتے؟ نہیں. اور پولیس نے آپ کے پھنسایا بھی اس لیے اور تاکہ آپ سے پیسے مل سکیں. بالکل, کیونکہ ملک سلیم صاحب نے پورے علاقے میں یہ حلہ گھمایا ہے کہ ہمارے پاس بہت پیسے ہیں, بہت زیادہ پیسے ہیں. آپ کے پاس؟ ہاں, جبکہ ہے نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. آپ خود کیا کام کرتے ہیں؟ کنسٹرکشن کا کام کرتا ہوں.
मजदूर हैं, मजदूर हैं, माशाल्लाह हलाल रिस्क कमा रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह मेहनत मजदूरी करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। तो आपकी वजह से, आपके पैसे की वजह से, आपके इंग्लैंड होने की वजह से आपके कज़न के ऊपर इतना तशद्दुद हो रहा है, तो आपको एहसास नहीं है? बिल्कुल है, उन्हें कैसे बचाएंगे? खुदा है ना, किस खुदा किस का सहारा है। किस किस को अप्रोच किया कि हमारी मदद हो जाए खुदा की ज़ात के बाद? किससे इंसाफ की तो काफ़ी लोगों को अप्रोच किया हमने कि मेरिट पे करें केस को, मेरिट पे देखें। एक बंदा ऑलरेडी मान चुका है कि उसने मर्डर किया हुआ है, उसने वजह भी दे दी है, लेकिन उसका कोई रिकॉर्ड ही नहीं मान रहे। ठीक, अब मुझे बताएं, शबीर अब्बास का आपने जिक्र किया। हाँ, शबीर अब्बास, आप और ताहिर अवैसी एक दूसरे तीसरे को कैसे जानते हैं? शबीर अब्बास के जो वालिद साहब थे ना, कमर अब्बास फौजी थे। अच्छा, ठीक। वो डैड के टाइम पे ना मतलब अच्छे दोस्त थे। तो ये उनका बेटा है, ठीक। कमर अब्बास फौजी के, शबीर अब्बास जी। तो जब ये 395 वाला केस हुआ था, डकैती वाला, तो शबीर अब्बास ने ख़ुद अप्रोच किया था ताहिर को कि मैं आपकी हेल्प करता हूँ, ख़ानदानी है, ये है, फलां है, ढींग है, जो भी है, सब बकवास थी, ठीक है। तो उसने बोला कि हम ऐसे कर लेंगे, हम वैसे कर लेंगे, डॉक्टर गुलाम मुस्तफ़ा के साथ ये कर लेंगे, वो कर लेंगे। मतलब कि जैसे उसने केस में जो भी हमारे साथ गलत किया हुआ है, बच्चों को उस डकैती में उठवाया है, मरवाया है, बहुत कुछ किया है, ये जलालत काफ़ी देर से चल रही है। तो उसने अपनी इनपुट दी कि हम जान पहचान वाले हैं, आप मेरे वालिद साहब को भी जानते हैं, तो मैं आपकी हेल्प करता हूँ। ठीक, क्या मदद की उसने? कुछ भी नहीं। शबीर अब्बास ने एक काम में आपकी मदद की। आपकी कई मरबे जगह है ना जी, गंदम की बिजाई करते हैं ना जी, गंदम काटी जाती है, बिल्कुल फिर बेची जाती है। बिल्कुल। 1.5 करोड़ की गंदम बेचने के लिए आपने शबीर अब्बास को कहा? जी, ताहिर ने कहा, बड़े भाई ने। बड़े भाई ने। उस गंदम को जिन बोरियों में पैक करना था वो भी आपने लेके दी। जी, वो गंदम शबीर अब्बास ने बेच दी। जी। क्या मालियत थी? 1.5 करोड़। 15 मिलियन रुपीस। जी। वो जब गंदम बेच दी, बोरियां आपने ले दी, वो 1.5 करोड़ रुपया मिला आपको? नहीं, शबीर अब्बास ने पैसे नहीं दिए? नहीं दिए। क्यों नहीं दिए? वही बता सकता है क्यों नहीं दिए। ये शबीर अब्बास वही हैं जिनका एक ऑडियो नोट मैंने सुना, वो ड्रंक होके कह रहे हैं कि मैं रात को डीएसपी जावेद चौधरी के साथ शराब पी के आया हूँ। हाँ, मैं वो ऑडियो प्ले कर दूँ? बिल्कुल प्ले करें। और ये शबीर अब्बास ही की है, मैंने देखा। जी। अस्सलामुअलैकुम तैयार भाई, क्या हाल है भाईजान? खैरियत है, ठीक हो? तैयार भाई, मैं ये हरामी को पकड़ के ना पिया, सारे करना पिया, तुसा मेरा साथ नहीं छोड़ना, बस ठीक है ना भाईजान? यो ख्याल कराए। आज मेरे को एसपी साहब सजे डीएसपी साहब कट्ठे बैठे ना, मेरे को थोड़ी जी बोतल पी, मैं किसी पीना, कट्ठे बैठे बोतल पीती ऐसे, वो भी बोतल है, तुसा मेरा साथ नहीं छोड़ना, मैं जिंदगी भर वाला साथ करना छोड़े सा, वफादार बनते तो ना रह समय इंशाल्लाह। जब शबीर अब्बास ने आपको 1.5 करोड़ नहीं दिया, गंदम भी बेच गया, ऊपर से आपकी मदद करना चाह रहा है, तो फिर शबीर अब्बास, सैयद सब्तैन रज़ा बुखारी और सैयद बासत शाह जो हैं, इनका आपस में क्या तल्लक है? तो शबीर अब्बास जो है ना, वो है यूसुफ अरई के साथ मिला हुआ, ठीक है? ठीक है। और वो अक्सर ताने देता था कि आप लोगों ने मोहम्मद सलीम को और डॉक्टर गुलाम मुस्तफ़ा को डॉक्टर बनाया, उनको इंग्लैंड लेके गए, बगैरतों के साथ ऐसा किया आपने, हमारे साथ कुछ भी नहीं किया, हमारे साथ ही कर लेते तो हम वफादार होते। ये किसने कहा? शबीर अब्बास ने। शबीर से कोई खूनी रिश्ता है? नहीं, नहीं है। यूसुफ अरई का इस सारे मामले में, डॉक्टर गुलाम मुस्तफ़ा के कत्ल होने में और शबीर अब्बास का, इनकी दिलचस्पी क्यों है? यूसुफ अरई इज़ द मास्टरमाइंड बिहाइंड ऑल ऑफ दिस। शबीर अब्बास से भी ऊपर यूसुफ अरई है।
یوسف ارائیں کا تعارف کیا ہے؟ یوسف ارائیں ہے ڈاکٹر غلام مصطفیٰ کا تھا میڈیکل سٹور یوسف ارائیں کے ساتھ. یوسف ارائیں نے بولا تھا ڈاکٹر غلام مصطفیٰ کو کہ میری بیٹی سے شادی کرو. یوسف ارائیں نے کہا تھا ڈاکٹر غلام مصطفیٰ کو میری بیٹی سے شادی کرو. جی. کی انہوں نے؟ نہیں کی. ان کی آپس میں کوئی تکرار ہو گئی, لڑائی ہو گئی. پھر یوسف ارائیں نے ڈاکٹر غلام مصطفیٰ کو کلینک سے باہر نکال دیا. اوکے. کہ تم جاؤ, تمہارے یہاں پہ کوئی کام نہیں ہے اب. پھر ڈاکٹر غلام مصطفیٰ نے یوسف ارائیں کے بیٹے کے ساتھ ایک اور کلینک کھول دی. ڈاکٹر غلام مصطفیٰ نے اسی یوسف ارائیں کے بیٹے کے ساتھ کلینک کھولی. کتنے عرصے بعد؟ تقریباً کچھ 6 ماہ بعد. ٹھیک ہے. اور جیسے ہی وہ کلینک کھلی, I think maybe ہفتہ گزرا ہوگا. I can't tell you the facts, I don't know them, but I think it was about around a week. ہفتہ گزرا ہوگا, غلام مصطفیٰ کی ڈیتھ ہو گئی, ان کا قتل ہو گیا. کس نے کیا اس کے اوپر بھی بات کریں؟ بتانا چاہیں گے؟ بالکل. ڈاکٹر غلام مصطفیٰ کے قتل سے 3-4 چیزوں کو وجہ بنا کے فائدہ اٹھایا گیا. بالکل. میری انویسٹیگیشن اور چیزوں کے مطابق نمبر 1, آپ سے پرانا بدلہ لیا فیملی نے, آپ کے کزن سے, جو شادی کی اور نہیں کی, پھر شادی ٹوٹی. جی. دوسرا, داؤد خان جتوئی کو نون لیگ والوں نے اس ایف آئی آر میں رکھا آپ کے ساتھ, ایسے یہ پولیٹیکل ہو گیا؟ یس, پولیٹیکل. میڈیکل سٹور شادی نہ کرنا وہ بھی بیچ میں آ گیا. جی. شبیر عباس نے آپ کے 1.5 کروڑ دینے تھے, آپ کو پھنسا کے وہ 1.5 کروڑ بھی اب آپ نہیں مانگ سکتے. وہ تو الٹ ہو گیا نا. ایک بندے کی جان لے کر سیاست بھی کی جا رہی ہے, داؤد خان جتوئی کو نائل کرنے کی کوشش بھی کی جا رہی ہے, آپ سے پیسے بھی لیے جا رہے ہیں, پرانی دشمنیاں بھی کی جا رہی ہیں. جی. تو جن کا بھائی مرا وہ کیا کر رہے ہیں؟ وہ بھی پیسے مانگ رہے ہیں. کس سے؟ داؤد خان جتوئی سے. ہاں, وہ بھی میں نے ایویڈنس دیکھا تھا. وہ کہتے ہیں کہ 5 کروڑ دے دو تو ہم آپ کا نام نکال دیں گے. بالکل. ڈاکٹر غلام مصطفیٰ کے قتل کے بعد ان کے بھائیوں کو کیا فائدہ ہوا یا ہو سکتا ہے؟ ٹوٹل پراپرٹی غلام مصطفیٰ کے نام پہ تھی. ٹھیک ہے. آئی بلیو ان کی کوئی لائف انشورنس بھی تھی غلام مصطفیٰ کی, سرکاری تھے نا, اور میڈیکل سٹور بھی تھا. تو اینڈ آف دا ڈے یہ سب کس کے پاس جاتا ہے؟ محمد سلیم کے پاس, ملک سلیم کے پاس. ٹوٹل یہ کتنے بھائی ہیں غلام مصطفیٰ؟ 3 بھائی ہیں. 2 زندہ ہیں, ایک چلے گئے. ہاں. ڈاکٹر غلام مصطفیٰ شادی شدہ نہیں تھے؟ نہیں. ان کی عمر کیا تھی؟ آئی ڈونٹ نو. شبیر عباس, جی, جو قمر عباس سابق ریٹائرڈ آرمی سے ہیں, ان کے بیٹے. جی. گندم والی بات ہو گئی. جب یہ قتل ہونے لگا تھا اس سے چند دن پہلے یہ وہی شبیر عباس ہیں جو کہہ رہے تھے کہ میں ایران جا رہا ہوں؟ جی. کیا یہ گئے تھے ایران؟ میرے مطابق نہیں گئے تھے. اگر اس کے پاس ثبوت ہے کہ وہ گیا تو ثابت کر کے دے. کیا جب ڈاکٹر غلام مصطفیٰ مغل کا قتل ہوا ان کی نماز جنازہ ہوئی نا؟ جی. کیا شبیر شاہ اس نماز جنازہ میں تھے؟ شامل تھے. ایران سے آئے تھے؟ کہہ تو وہ یہی رہا تھا کہ میں ایران سے آیا ہوں. 8 گھنٹے میں پہنچا ہے. ایران سے کیسے آ گیا ہے اتنی جلدی؟ وہ شخص کون ہے جو کہہ رہا ہے ہوش میں یا مدہوش ہو کے کہ میں نے مارا ہے شبیر عباس نے؟ یہ کہاں کہا انہوں نے؟ پولیس اسٹیشن میں. اچھا, ڈی ایس پی کے ساتھ. تو بات ختم ہو گئی نا؟ ہاں, اوپن اینڈ شٹ. یہ آپ کو کیسے پتا اور کیا ثبوت ہے اس بات کا؟ لوگوں نے خود سنا ہے جو وہاں پہ موجود تھے. یہ بندہ خود سے کہہ رہا ہے؟ ہاں, بندہ خود سے کہہ رہا ہے. کیا کہتا ہے میں نے کیوں مارا؟ کیونکہ گندم کے پیسے واپس نہیں کرنے پڑیں گے طاہر کو, اس کو. نہیں, اگر قتل شبیر عباس نے کیا ہے تو آپ کے پیسے اس کو کیوں واپس نہیں کرنے پڑیں گے؟ کیونکہ پھر ہمارے اوپر 109 کا پرچہ ہوگا, ٹھیک ہے, اور 302 کا پرچہ ہوگا, اور ہم پاکستان آنے سے رہے. ہم اتنا گھل مل جائیں گے اس معاملات کو سلجھانے میں کہ ہم پیسوں کے بارے میں بھول جائیں گے. 109 کا پرچہ کیوں ہوتا ہے؟ 109 کا پرچہ ہوتا ہے کہ ارینجنگ کرائم. اس مینس کہ شبیر عباس یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے قتل کیا ہے لیکن زاہد اویسی اور طاہر اویسی کے لندن سے کہنے پہ کیا ہے. نہیں, وہ یہ بھی نہیں کہہ رہا. وہ کیا کہہ رہا ہے؟ وہ سیدھا کہہ رہا ہے کہ میں نے قتل کیا ہے کیونکہ مجھے ان کے پیسے واپس دینے تھے. That's it. 2 ٹوک بال کی اس نے. یعنی کہ شبیر عباس کہہ رہا ہے کہ میں نے اس لیے ڈاکٹر غلام مصطفیٰ کا قتل کیا ہے کہ ان کے پیسے دینے تھے. جی.
पैसे तो आपके देने थे, गुलाम मुस्तफ़ा का क्या लेना देना इसके साथ? गुलाम मुस्तफ़ा के ये लेना देना है कि उनकी हमारी राइवलरी पहले से चल रही है, उसका फ़ायदा उठाया गया। यानी कि 1.5 करोड़ रुपया शबीर अब्बास को नहीं देना पड़ेगा आपको गुलाम मुस्तफ़ा का कत्ल करने की वजह से जी, क्योंकि उस कत्ल को आपके कहने के ऊपर किया उसने। हाँ, वो तो पुलिस स्टेशन में उसने ये बोला है कि कत्ल मैंने किया है सो दैट कि मैंने गंदम के पैसे वापस नहीं दूँ। ठीक है, ये खुद कैसे ये कबूल कर सकता है? वो तो जेल चला जाएगा। लेकिन डीएसपी कहता है कि तुम्हारा बयान सही नहीं है। तो पुलिस ने जो इन्वेस्टिगेशन की कि बाइक पे बैठे हुए मोटरसाइकिल पे सगा भाई चला रहा है, पीछे बैठे हैं, सामने से गोली लगी, वो तड़प तड़प के मर गए। वो मैं आपको करेक्ट करूं, लास्ट टाइम मैंने बोला था कि भाई चला रहा था, वो बहनोई चला रहा था। अच्छा, वो उनके बहनोई चला रहे थे, भाई नहीं थे। हाँ। तो आज तक ये समझ नहीं आ रही, लोग खुद से कह रहे हैं शबीर अब्बास मैंने कत्ल किया है, नाम आपका है, राशिद को पकड़ा, साजिद को पकड़ा, अब्दुल मालिक को पकड़ा हुआ है, ये सारी चीज़ें हो रही हैं, तो इसमें असल कातिल है कौन? शबीर अब्बास ही है या फिर यूसुफ अराई है। तो पुलिस तो पैसे जमा कर रही है, वो तो इन्वेस्टिगेशन नहीं कर रही। पुलिस को सिर्फ खुराक चाहिए, पैसे चाहिए, इंसाफ नहीं। तो लेकिन आपको ये भी देखना चाहिए कि पुलिस पैसे मांग रही है, ठीक है, पुलिस का टू बी ऑनेस्ट एक हद तक यही काम है पाकिस्तान में कि पैसे मांगे। जब मुद्दई खुद पैसे मांग रहा है तो पुलिस क्यों नहीं मांगे? हाँ, डॉक्टर गुलाम मुस्तफ़ा का मरहूम का भाई मांग रहा है। जब वो उसका भाई मांग रहा है तो पुलिस वालों को क्या लेना देना है कि एक्चुअल क्राइम ढूंढे? वो पैसे चाहिए उनको, उनकी जेब भरे, बस। अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला। तो आपके ऊपर चोरी के इल्ज़ाम की भी एफआईआर हुई थी जी 2024 में। जी, एक और एफआईआर भी मैंने देखी जो दर्ज की गई कि डॉक्टर गुलाम मुस्तफ़ा को जो है वो आप लोग मरवा देंगे। हाँ, उसका मुद्दई कौन है? डॉक्टर गुलाम मुस्तफ़ा मरहूम खुद। वो जब जिंदा थे तो एफआईआर हुई पता नहीं, कि मरने के बाद हुई? मेरे मुताबिक तो मरने के बाद हुई है। लेकिन बैक डेटेड में की है जी, लेकिन ना डीएसपी ने देखी उस एफआईआर को, ना एसएचओ ने देखी है, ना किसी और ने देखी है, सिर्फ थाने वालों ने देखी है। तो अदालतें तो इंसाफ कर सकती है ना, अगर पुलिस ऐसे कर रही है तो? क्या इंसाफ होगा अब पाकिस्तान में? आप मुझे ऑनेस्टली बताएं, इंसाफ है? अगर आप मुझे कहते हैं कि इंसाफ है तो हाँ ठीक है, अदालतें इंसाफ कर सकती हैं। आपका वकील है ना? हाँ यार, इज़ नॉट अबाउट कि वकील है नहीं है, जो भी चीज़ें हैं, इंसाफ वकील भी नहीं दिला सकता जब तक पुलिस ना दिलाना चाहिए। हाँ, क्योंकि पुलिस जो लिख के भेजेगी वही अदालत वही करेगी। गवर्नमेंट है, सरकारी चीज़ें तो वही हैं। लेकिन जाहिद अवैसी साहब, आपके वकील को भी तो कोई धमकी दे सकता है ना? दी है, उनको भी दी है। हाँ दी है। किसने दी है? डीएसपी ने खुद दी है। डीएसपी ने दी है, यूसुफ अराई ने दी है कि इस केस से हट जाओ, तुम्हारे छोटे छोटे बच्चे मार देंगे। हाँ, ये तक भी बोला उन्होंने वकील को कि तुम अपने माँ बाप के इकलौते बेटे हो। तो मतलब इतनी इंटेल इंफॉर्मेशन गैदर करके धमकी दी है उन्होंने। तो क्या फिर वकील ने छोड़ दिया आपका केस? नहीं छोड़ा। वकील खड़ा हुआ है, ईमानदार है ना, इसलिए खड़ा हुआ है। उसको भी पता है हक सच क्या है, वो भी किसी से नहीं डरता। तो ये आपके इलाके में तो अक्सर और बेशतर कत्ल होते हैं ऐसे। आपके तो चंद हफ्तों में 6 कत्ल हुए। बिल्कुल हुए। ऐसे क्यों होता है आपके इलाके में? पुलिस इंसाफ नहीं है। पुलिस कोई वाले कंट्रोल सारे तो नहीं नहीं है। बुरे हो सकते यार, वो कहते हैं ना कि सारे बुरे नहीं हो सकते हैं। ठीक है यार, कुछ हैं जो अच्छे हैं, जैसे डीपीओ है मोहिउद्दीन, ठीक है, उनका मैंने बड़ा देखा है, वो बहुत अच्छे हैं, बहुत बड़ा इंसाफ करते हैं वो। बड़े का, छोटे का, अमीर का, गरीब का, सब का इंसाफ करते हैं वो। लेकिन हमारे इलाके में ना पैसा है तो इंसाफ है, नहीं तो नहीं है। और वो भी इंसाफ नहीं है,
वो जो इंसाफ आपको चाहिए पैसों की बदौलत वो है। इंसाफ खरीदना पड़ता है, हाँ, छीनना पड़ता है। छीनना भी नहीं पड़ता है, खरीदना पड़ता है सिर्फ। लेकिन हम क्यों खरीदें ऐसे इंसाफ को? खुदा को जवाब देना हमें। अब तो डीपीओ जो है वो बदल चुके हैं ना, नए आए। जी, डीपीओ बदल चुके हैं। तो आप नए डीपीओ से बात करें, फ़ोन क्यों नहीं करते उनको? हाँ, उनका एक तो नंबर ही नहीं है हमारे पास, ठीक है। दूसरा, आई एम नॉट श्योर, मुझे सिर्फ आज ही पता चला कि डीपीओ चेंज। मैंने सुना है नए वाले जो डीपीओ आए हैं सैयद फैमिली से, अच्छे आदमी है कोई। मैं उम्मीद करता हूँ कि वो अच्छे ही हो। अगर वो ये प्रोग्राम देखें, आपको नंबर मिल जाए, बात करना चाहें तो आप उनसे बात करेंगे? बिल्कुल। देखें, आई एम इवन रेडी टू गो टू पाकिस्तान टू सिट डाउन एंड हैव दिस कॉन्वर्सेशन। आई डोंट माइंड बीइंग इन फोन पे भी हो सकती है या जूम के ऊपर मीटिंग हो सकती है। नहीं, मैं उस चीज़ की भी बात नहीं कर रहा हूँ, मैं इन्वेस्टिगेशन में भी शामिल होना चाह रहा हूँ, ठीक है। बट अगर कोई गारंटीज हैं कि जो जितना काम ये हो रहा है बच्चों के साथ, हाँ, मेरिट पे काम करेंगे, मोर देन हैप्पी, हम कंप्लाई करते हैं। लोग पूछते हैं ना कि हम पाकिस्तान क्यों नहीं आते, वो लोग खुद बताएं कि जब आपके ऊपर बेगुनाह इल्ज़ाम लगा हो आप थाने जाएंगे? नहीं जाएंगे ना। क्यों नहीं जाएंगे? क्योंकि आपको पता है कि कोई पैसे खिला रहा है और कोई आपको मारेगा। आपकी पहली ज़ुबान क्या है वहाँ की? सराइकी बोलते हैं। मैं चाहूँगा आखिर पे आप मैसेज देंगे, लेकिन उससे पहले मैंने कुछ नंबर जमा किए हैं, तो क्या मैं जितने भी लोग हैं रेलिवेंट उनको कॉल कर सकता हूँ? करें। अगर किसी ने उठा लिया तो उनसे बात कर सकते हैं ना? बिल्कुल। आपकी अम्मी है ना? जी। वालिद? वालिद नहीं है। शादीशुदा है? जी। बहन भाई भी हैं? बिल्कुल है। ये पाकिस्तान में होने वाला डॉक्टर गुलाम मुस्तफ़ा मुगल के कत्ल ने आपकी यहाँ की ज़िंदगी के ऊपर क्या असर डाला? सब परेशान है। माँ परेशान है, भाई परेशान है, बहनें परेशान है। एंड ऑफ द डे मेरे ऊपर, मेरे भाई के ऊपर इल्ज़ाम आया हुआ है जो कि वी हैव नथिंग टू डू विद एनीथिंग। मोर ओवर मी पर्सनली, मुझे इतना इस केस से मुतल्लिक कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि मैंने कुछ किया नहीं है। खुदा को जवाब देना है ना, एंड ऑफ द डे वो मैं जानूँ, मेरा खुदा जाना है, ठीक है। लेकिन जो मेरे भाई हैं जो अक्सर पाकिस्तान जाते हैं, जिनके ताल्लुक़ वास्ते हैं पाकिस्तान में, बहनें हैं, ये सब हैं, माँ है, वालिद साहब उधर ही और दफन हुए हैं, उनके लिए हार्ड है, उनके लिए मुश्किल है। उनके लिए मुश्किल है। एक माँ के लिए मुश्किल है। माँ कभी ये नहीं देख सकती कि मेरे बेटे के साथ नाइंसाफ़ी हो। तो मैं अभी कोशिश करता हूँ कि चंद लोगों को फ़ोन कॉल कर लूँ, तो मज़ीद आपसे बात करते हैं। जी करें। तो अभी मैं जितने भी मुतल्लिका लोग हैं जिनके नंबर मेरे पास हैं, मैं इन सब को कॉल करने लगा हूँ, तो देखता हूँ कि इसमें से किसके साथ जो है वो बात होती है। सबसे पहले हम शबीर अब्बास जो हैं, इनको हम कॉल करते हैं। इनका नंबर यकीनन ऑन नहीं है, कॉलिंग हो रहा है, रिंगिंग नहीं हो रहा। अभी हम मोहम्मद यूसुफ राई जो हैं उनको कॉल करते हैं, इनको रिंगिंग हो रहा है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम यूसुफ राय साहब, कैसे हैं आप? ठीक है। वालेकुम अस्सलाम। माज़रत आपको डिस्टर्ब किया इस टाइम पे। अबरार कुरैशी बात कर रहा हूँ आपसे। जी सर, क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र। मैं किसी इन्वेस्टिगेशन के अंदर शामिल था तो सोचा आपकी भी मैं राय ले लूँ। जो डॉक्टर गुलाम मुस्तफ़ा साहब का मर्डर हुआ। अबरार कुरैशी। मैं सहाफ़ी हूँ, लंदन से बात कर रहा हूँ आपके साथ। जी जी सर। तो यूसुफ राय साहब, आपके क्या पॉइंट ऑफ व्यू है इसके ऊपर? क्यों डॉक्टर गुलाम मुस्तफ़ा मुगल का मर्डर हुआ? इन्होंने फ़ोन बंद कर दिया हमारा। हम दोबारा कॉल करते हैं इनको। अब इन्होंने कॉल जो थी वो डिक्लाइन कर दी। एज ए सहाफ़ी हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम इनका मौक़िफ़ लें।
3 بار ٹوٹل کال کی، 1 بار اٹھا لیا، 2 بار ڈکلائن ہوگی، اور تیسری بار کال کرنے کے بعد چوتھی مرتبہ اخلاقی طور پہ فون کسی کو نہیں کرنا چاہیے۔ DSP چودھری جاوید، مجھے لگتا ہے کہ ان کا واٹس اپ نہیں ہے اس نمبر کے اوپر۔ ہاں یہ دوبارہ کال آ گئی ہے مجھے یوسف ارائیں صاحب کی۔ محترم السلام علیکم۔ السلام علیکم بھائی۔ وعلیکم السلام، سوری آپ کو ڈسٹرب کیا میں نے، تو مجھے موقف لینا تھا یوسف ارائیں صاحب ڈاکٹر غلام مصطفیٰ صاحب کے حوالے سے، تو اس لیے آپ کو بھائی جان میری بات سنیں۔ جی جی سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ فون پہ انٹرویو نہیں لیے جاتے، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے۔ زیادہ شوق ہے تو پاکستان آ جائیں، ہم سامنے بیٹھے ہیں، انٹرویو لیں، ٹھیک ہے؟ اور ہم آپ کو پروف بھی دیں گے، ثبوت بھی دیں گے، سب کچھ دیں گے، ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک ہے، تو اس جدید دور میں یوسف ارائیں صاحب بڑی نوازش ہوگی اگر مجھے ثبوت ایویڈنس واٹس ایپ پہ بھیج دیں۔ جی نہیں بھائی، آپ لائیو آ جائیں، آمنے سامنے آ جائیں، پاکستان آ جائیں۔ زیادہ شوق ہے نا آپ کو؟ اچھا نہیں، شوق نہیں، میری ذمہ داری ہے۔ نہیں یہ ذمہ داری نہیں ہے، یہ آپ شوق پورا کریں کسی کے کہنے پہ، ٹھیک ہے نا؟ نہیں میں کسی کے کہنے پہ شوق نہیں پورا کر رہا۔ یہ کون سا صحافت کا طریقہ ہے کہ فون پہ انٹرویو لیا جائے؟ اچھا آپ مجھے چاہتے ہیں کہ میں پاکستان بستی عارف میں لندن سے ٹکٹ کروا کے آؤں، ایسا ہی ہے؟ جی بالکل آ جائیں، اگر آپ کو آنا ہے تو آ جائیں۔ نہیں میں آ جاؤں گا، ایسی بات نہیں ہے۔ مجھے یہ بتائیے کہ آپ انٹرویو دیں گے اگر میں آؤں تو؟ بھائی جان جب آپ آ جائیں گے تو ہم بھی دیں گے آپ کو، دیں گے، اور دوسرا دیں گے، پروف بھی دیں گے، ثبوت بھی دیں گے۔ ٹھیک ہو گیا، طے ہو گیا۔ اب بتائیے کہ اسلام آباد ملیں گے مجھ سے پھر آپ؟ اسلام آباد کیوں ملیں گے؟ جتوئی آ جائیں نا، جب آپ جتوئی آ سکتے ہیں تو آ جائیں۔ تو جب میں لندن سے پاکستان اسلام آباد آ جاؤں گا تو آپ جتوئی سے اسلام آباد نہیں آ سکتے؟ آپ کو شوق ہے ہمارا انٹرویو لینے کا، ہمیں تو شوق نہیں ہے نا دینے کا آپ کو۔ نہیں شوق نہیں ہے، میں اپنا فرض پورا کر رہا ہوں۔ آپ فرض پورا کر رہے ہیں تو پھر آپ جتوئی بھی آ سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو آپ فون پہ ایویڈنس نہیں بھیج سکتے؟ آمنے سامنے جب آئیں گے تو لائیو دیں گے آپ کو ہم۔ آمنے سامنے بیٹھنا کیوں ضروری ہے؟ بھائی دیکھیں، جس کو شوق ہوتا ہے نا کسی کا انجوائے لینے کے لیے، پھر چل کے بھی جانا پڑتا ہے پھر وہاں تک۔ آپ شوق کا لفظ چھوڑ دیں، کوئی اور لفظ استعمال کیجئے۔ شوق نہیں ہے، ضرورت ہے۔ ضرورت ہے تو پھر بھی آپ آ جائیں، آپ کو ضرورت ہے نا، آپ آ جائیں۔ ٹھیک ہے، تو آپ فون پہ بات کیوں، اچھا کوئی لاجک بتا دیں کہ فون پہ بات کیوں نہیں ہو سکتی؟ سوری بھائی، معذرت، اللہ حافظ۔ تھینک یو۔ یہ آپ کی کال ہم نے ریکارڈ کی اور یہ ہم پلے کریں گے اور بستی عارف کے لوگ سنیں گے انشاءاللہ۔ یہ آپ نے یوسف ارائیں صاحب کا رویہ دیکھ لیا۔ پاکستان آئیں، میں نے کہا آ جاؤں گا۔ اسلام آباد دارالحکومت میں بھی ملنا نہیں چاہ رہے، کہتے ہیں جتوئی آئیں۔ آپ تحصیل جتوئی کے رہنے والے لوگ مجھے بتائیں کہ جتوئی میں یہ کیوں بلا رہے ہوں گے؟ آخر وہاں کون سی ایسی چیز ہے جس وجہ سے یہ لوگ چاہتے ہیں کہ ہم وہاں پہ آئیں؟ میں نے SHO تحصیل جتوئی تھانے کی ان کو کال کی، انہوں نے فون کاٹ دیا ہے۔ ایک بار پھر ہم کال کر لیتے ہیں۔ انہوں نے دوبارہ فون کاٹ دیا، میں تیسری بار بھی کال کر لیتا ہوں۔ انہوں نے تیسری بار بھی فون ڈکلائن کر دیا، تو چوتھی مرتبہ کرنا مناسب نہیں ہے، غیر اخلاقی بات ہے۔ ملک سلیم جو بھائی ہیں مرحوم ڈاکٹر غلام مصطفیٰ کی، ان کو رنگنگ ہو رہا ہے، یہ بھی فون نہیں اٹھا رہے۔ میں نے تمام لوگوں کو فون کرنے کی کوشش کی۔ یوسف ارائیں جو ہیں ایک ان سے بات ہوئی، شبیر عباس جو ہیں ان کا نمبر نہیں مل رہا تھا، ملک سلیم صاحب نے فون نہیں اٹھایا، جاوید چودھری جو DSP ہیں انہوں نے فون نہیں اٹھایا۔ اب DPO چینج ہوئے ہیں، جو نئے DPO ہیں سنا ہے بڑے اچھے انسان ہیں، سید غضنفر علی۔ آپ محترم اگر ہمیں سن رہے ہیں، اگر زائد اویسی کی آپ نے بات سنی ہے، 7 سمندر پار بیٹھ کے آپ سے بات کر رہے ہیں، نمبر ہمارے پاس آپ کا نہیں ہے، تو گزارش ہوگی کہ آپ اس معاملے کو ذاتی حیثیت میں توجہ دیتے ہوئے، غور و فکر کرتے ہوئے کوشش کریں، تحقیقات کریں، اور اس میں جو بھی ملوث ہو، ڈاکٹر غلام مصطفیٰ جو ہیں ان کے بھائی کے قاتل، انہیں عبرت کا نشان بنائیں اور میرٹ کے اوپر جو ہے انویسٹیگیشن کیجیے۔ زائد اویسی صاحب، آپ کی پہلی مادری زبان سرائکی ہے، جی آخر پہ کیا کہنا چاہتے ہیں
اپنے علاقے کے لوگوں کو؟ اپنے علاقے کے لوگوں کو انہی کی زبان میں، چونکہ عوام نے کہا ہے کہ آپ پاکستان آئیں. ہاں سارے کو لگتا ہے سب کو پاکستان آنا چاہیے. آؤ پاکستان آؤ، پاکستان آؤ. پاکستان کوئی انصاف لاتا ہے یا جی میں تشدد تھی نا پہ بالے ہوتے ہیں وہ تشدد سازت کرنے خواہش لگ دے تو میں. لیکن 2 منٹ کے تے یہ بھی سوچو اساں اگر کرائی بیٹھے جائے تو ملک سلیم پیسے کیوں منگتا ہوگا، ڈی ایس پی پیسے کیوں منگتا ہوگا، ایس ایچ او پیسے کیوں منگتا ہوگا، یوسف ارائیں کا کیا لینا دینا ہے سارے وہ کو کدہ مسئلہ ہے. ڈاکٹر غلام مصطفیٰ نب مسئلہ صرف یہ ہوا کہ ڈاکٹر غلام مصطفیٰ یوسف ارائیں دی چھوہے نو شادی کرنے کی تھی. یہ مسئلہ ہے. تو سارے تقریباً اسلام بھول گئے گا. مسلمان جڑے ہیں نا اگر وہ ہیں انہیں کو پتہ ہے حق سچ کیا ہوتا ہے. لیکن آج کل تو ہر کہیں پچھوں اللہ اکبر ہے، ڈی ایس پی ہے، ایس ایچ او ہے، ملک سلیم ہے. تو وہ کیا لگتا ہے کہ قتل بھی کرنا آسان ہوتا ہے. اساں اتوں بیٹھے بیٹھے قتل کروا کر کے دے اتنا آسان ہوتا ہے کیا؟ اتنا آسان ہوئے تو آئے جاڑے بندے مردے پہ ہوئے نا یو کے باہر ہے. لیکن تھوڑا قصور بھی کہنی تو ہر کہیں پچھوں اللہ اکبر اویں کر دینا. اکھیاں بندن تو لیا، دماغ بندن، ہر شاید ہے بند، کھلا کیا رہ گیا. واہ پاس شاہ بخاری بیٹھا ہے، سید سلطان رضا شاہ بخاری بیٹھے ہیں او پاور چن انہوں نے پچھو اللہ اکبر کرو بھاویں ناجائز ہی ہوئے پیا. یہ ہے سارے علاقے کی کہانی. ٹھیک تو صاحب آپ نے ان کی بات سنی. ہمارا کام ہے دونوں پارٹیز کے موقف کو سامنے رکھنا. تمام لوگوں کو فون کرنے کی کوشش کی، ایک سے بات ہوئی، باقیوں نے بات کرنا مناسب نہیں سمجھا. ہمارے پاس تو یہی ذریعہ ہے، فون کریں. ہاں یوسف ارائیں صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں پاکستان آؤں، لیکن میں نے کہہ دیا ہے آپ اسلام آباد آ جائیں تو میں آپ سے بات کر لوں گا. لیکن وہ اس بات پہ بھی ایگری نہیں ہے. تو میری اداروں سے اچھے برے لوگ ہر جگہ پہ ہوتے ہیں، تھوڑے برے ہیں، زیادہ لوگ اچھے ہیں. جو آر پی او صاحب ہیں، ڈی پی او ہیں، ایون ڈی ایس پی صاحب سے دوبارہ کہوں گا، ایس ایچ او، ہم سب لوگ مر جائیں گے. کوشش کریں، انصاف کریں، کسی کے ساتھ زیادتی نہ ہو. دنیا عارضی ہے، اپنا خیال رکھیے گا. اور خاص کر بستی عارف کے لوگ، تحصیل جتوئی کے لوگ، آپ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. ہم کوشش کریں گے کہ کسی کے ساتھ ناانصافی نہ ہو اور جو اصل بات ہے وہ عوام کے سامنے رکھی جائے. اپنا خیال رکھیے، اپنا فیڈ بیک دیجیے گا، تو پھر ملیں گے انشاءاللہ. اللہ حافظ. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.